अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उर्दू स्टोरीज़ बाय इशाल सलमान पे आप सबको खुश आमदीद। आज कहानी है एक चुड़ैल की कहानी। एक गांव था जिसमें चंद ही घर थे और उस गांव में नज़दीक ही कब्रिस्तान था। कब्रिस्तान के नज़दीक एक मॉल फॉर्म था। फॉर्म का मालिक अक्सर बाहर रहता। उसने अपना फॉर्म एक मुलाजिम को सौंपा हुआ था। कब्रिस्तान से थोड़ा आगे चंद घर भी थे। माल इतना ज्यादा था, रात को उस मुलाजिम को 12-1 बज जाते थे। एक दिन गांव में फौतगी हो गई। 70 साला बुजुर्ग फोत हो गया। उसके जनाजे के बाद उसे दफना दिया गया। रात के 12 बजे मुलाजिम काम में मसरूफ था। उसने कब्रिस्तान की तरफ किसी को जाते देखा। वो थोड़ा परेशान हुआ। इस वक्त कौन हो सकता है? फिर सोचा शायद कोई बाहर गया हो, वापसी पर लेट हो गया होगा, इस वक्त घर जा रहा होगा। ये सोचकर फिर से अपने काम में जुट गया। जब सुबह हुई, गांव में बात चल रही थी कि कल जो बुजुर्ग वफात पा गए, शाम को उनकी कब्र पे कोई छेड़खानी कर गया। मट्टी हटी हुई थी कब्र से। फिर सब ने सोचा कि शायद कोई जंगली जानवर होगा जिसने ऐसा किया हो। फार्म के मुलाजिम ने भी बात सुनी और अनसुनी कर दी। उसे शाम को जाता बंदा याद आया, लेकिन मामूली बात समझकर किसी को नहीं बताया। फिर दिन गुजरते रहे, दिन गुजरते रहे। तकरीबन 22 दिन बाद फिर एक 90 साला औरत फोत हुई। उसका जनाजा पढ़ाकर दफना दिया गया। रात के तकरीबन 1 बजे का वक्त था। मुलाजिम ने फिर से किसी को कब्रिस्तान जाते देखा। इस बार थोड़ा सा आगे जाके देखा तो वो एक औरत थी। काले बड़े बुर्के में तेजी से जा रही थी। वो बहुत परेशान हुआ कि इस वक्त औरत कहाँ जा रही होगी। आगे मजीद नहीं गया कि औरत गलत न समझ ले। वापस आकर सोचने लगा। फिर सोचते सोचते नींद आ गई। सुबह को जब घर की तरफ जा रहा था मुलाजिम, तो उसने सोचा, लोगों से बातें सुनी, उस कब्र से फिर छेड़खानी की गई। कोई तो मसला जरूर है। पूरे गांव में खबर फैल गई। फिर कुछ लोगों ने उसे कहा कि कब्र खोद कर देखा जाए, मुर्दा दफन है या नहीं। लेकिन वहां के बुजुर्गों ने रोक दिया कि ऐसा करना ठीक नहीं। आईना से कुछ भी ऐसा हुआ तो फिर कोई हल ढूंढेंगे। मुलाजिम ने सोचा, हो न हो ये उसी औरत का काम हो सकता है जो फोतगी की रात ही मुझे कब्रिस्तान में जाती दिखाई दी है। उसने अहद कर लिया, अगली दफ़ा इसका पीछा ज़रूर करूँगा। चंद दिन बाद फिर से फोतगी हो गई। एक नौजवान इंसान हार्ट अटैक से वफात पा गया। उसे जनाजे के बाद दफना दिया गया। रात के 1:30 बज चुके थे। मुलाजिम इसी इंतज़ार में बैठा था और सोचों में गुम था कि वही औरत उसे नजर आई। आज भी काला बुर्का ज़ेबतन किए हुए थी और कब्रिस्तान की तरफ जा रही थी। मुलाजिम ने सोचा, आज पता ज़रूर लगाऊंगा कि ये औरत कब्रिस्तान क्या करने जाती है। मुलाजिम उठा और धीरे धीरे उसके पीछे छुप कर चलने लगा। वो औरत आगे आगे जा रही थी और कब्रिस्तान के करीब पहुंच के रुक गई। मुलाजिम एक झाड़ी के पीछे पीछे छुप गया कि कहीं वो औरत उसे देख न ले। औरत ने इधर उधर देखा और फिर से चलने लगी। मुलाजिम थोड़ी देर छुपा रहा। जब औरत थोड़ी दूर चली गई और नज़रों से ओझल हो गई तो मुलाजिम झाड़ी के पीछे से निकल के फिर से उसके पीछे चलने लगा। आस पास कोई नहीं था। दूर से किसी कुत्ते के भौंकने की आवाज़ आ रही थी। मुलाजिम कब्रिस्तान में दाखिल हुआ तो वहाँ कोई भी नहीं था। वहाँ उसे एकदम डर लगने लगा कि कहीं कोई चुड़ैल ही ना हो, और वो एक दरख्त के पीछे छुप के आस पास औरत को ढूंढने लगा कि दूर एक कब्र के पास उसे कोई साया नजर आया। मुलाजिम ने गौर किया तो वही औरत थी। मुलाजिम अब कब्रों के दरमियान छुप छुप के उस समत बढ़ा जहाँ वो औरत नजर आई थी। कब्रों के दरमियान झाड़ियाँ थी, जिसकी वजह से मुलाजिम एहतियात के साथ जा रहा था कि कहीं वो देख न ले। वो औरत अभी तक वहीं बैठी थी। मुलाजिम करीब पहुंच के एकदम खड़ा हुआ तो वहाँ कोई नहीं था। वो औरत पता नहीं कहाँ गायब हो गई थी। मुलाजिम को पसीना आ गया और खौफ से कांपने लगा कि एकदम पीछे आहट हुई। मुलाजिम पहले से खौफ से मुब्तला था और डर के इसके मुंह से जोरदार चीख निकली। उसने
سے مڑ کے دیکھا، وہی عورت سامنے کھڑی ہے۔ ابھی وہ سنبھلا بھی نہ تھا کہ اسی عورت نے چھرے سے اس پہ حملہ کیا۔ ملازم جلدی سے پیچھے کو ہوا، لیکن چھرا اس کے پیٹ کو چیر چکا تھا۔ ملازم زمین پہ گر گیا۔ وہ عورت آگے آئی اور ملازم پہ جھک کے اس کا خون پینے لگی۔ ملازم ابھی تک زندہ تھا۔ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ عورت کوئی چڑیل نہیں ہے۔ ملازم نے دیکھنے کی کوشش کی کہ عورت کا چہرہ نظر آ جائے۔ عورت نے سر اٹھایا، ملازم کی طرف دیکھا۔ ملازم نے ڈر کے مارے آنکھیں بھیج لی کہ عورت سمجھے یہ مر چکا ہے، لیکن عورت نے چھری اٹھائی اور ملازم کو دوبارہ مارنی چاہی تو ملازم نے اس کا چھری والا ہاتھ پکڑ لیا۔ اسی اثنا میں چھری عورت کے ہاتھ پہ لگی اور عورت ایک دم اٹھ کے بھاگی۔ ملازم نے اسے پکڑنے کی کوشش کی، لیکن زیادہ خون بہنے کی وجہ سے ہمت جاتی رہی اور بے ہوش ہو گیا۔ صبح گاؤں والے قبرستان کی طرف آئے کہ کہیں پھر سے کسی نے قبر کے ساتھ چھیڑ خانی نہ کی ہو، تو وہاں ملازم کی لاش پڑی تھی اور ہاتھ میں چھرا بھی تھا۔ سب گاؤں والے یہ دیکھ کر خوف زدہ ہو گئے کہ یہ کیسے ہوا، اور کچھ کا خیال تھا کہ یہ سب ملازم کرتا تھا، کیونکہ لاش اسی قبر کے پاس پڑی تھی اور قبر کی مٹی بھی تھوڑی ہٹ چکی تھی۔ اب پورے گاؤں میں چیمگوئیاں ہو رہی تھی کہ فارم میں جو ملازم تھا وہ قبروں سے مردے نکال کے کھاتا تھا۔ پورے گاؤں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ کچھ لوگوں نے ملازم کو دفنا دیا۔ گاؤں کے کچھ جوانوں نے، جن کا ملازم کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا، یہ تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ ایک اچھا انسان تھا، ضرور اس کو بھی اسی نے مارا ہے جو قبروں کے ساتھ چھیڑ خانی کرتا ہے۔ گاؤں میں شام ہوتے ہی سناٹا چھا جاتا۔ لوگ گھروں سے نکلتے وقت ڈرتے تھے۔ بچوں کو تو مائیں دن میں بھی باہر نہیں جانے دیتی تھی۔ اب گاؤں کے کچھ سیانے لوگوں نے مل کر مشورہ کیا کہ 2-3 لڑکے رات کو پہرا دیا کریں گے جب تک یہ معمہ حل نہیں ہو جائے، لیکن پہرا چھپ کے کریں گے تاکہ وہ جو کوئی بھی ہے انہیں پتہ نہ چلے اور وہ ہوشیار ہو جائے۔ اب روز شام کے بعد گاؤں کے لڑکے قبرستان میں پہرا دیتے، لیکن ایسی کوئی غیر معمولی چیز لوگوں نے نوٹ نہیں کی۔ اس طرح کئی ماہ گزر گئے۔ اب تو لوگوں کا شک بھی یقین میں بدلنے لگا کہ یہ کام ملازم کا ہی تھا، اور پہرا دینے والے بھی تھکنے لگے۔ گاؤں کے بڑوں نے لڑکوں کو پہرا دینے سے روک دیا۔ اب آہستہ آہستہ لوگ معمول پہ آ گئے۔ اس واقعے کو کئی سال گزر چکے تھے۔ گاؤں والے بھول گئے اور اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے۔ کافی وقت بعد سردیوں کے دن تھے، یخ بختہ ہوائیں چل رہی تھی۔ گاؤں میں فوتگی ہوئی تھی، لوگ کفن دفن میں مصروف تھے۔ مردے کو غسل و کفن دے کے دفنا دیا گیا اور لوگ سرے شام ہی گھروں کو روانہ ہو گئے کہ ایسے ہی رات کے 1-2 بجے کا وقت تھا۔ گاؤں کے بڑے بوڑھے جوان بیٹھک میں بیٹھے تھے۔ اکثر گاؤں کے لوگ بیٹھک لگاتے جہاں بزرگ لوگ پرانے وقتوں کے قصے سناتے، جو جوان اور بچے غور سے سنتے۔ آج بھی ایسا ہی ایک بیٹھک لگا تھا اور سب مرنے والے کو یاد کرتے، ان سے وابستہ واقعات ایک دوسرے کو سنا رہے تھے کہ اچانک ان میں ملازم کا کوئی واقعہ نکل آیا۔ سب ایک دم چپ ہو گئے۔ قبروں سے چھیڑخانی کی وجہ سے انہیں غصہ تھا ملازم پہ۔ 2-3 لڑکوں نے، جنہیں آج تک ملازم پہ یقین تھا کہ اس نے ایسا نہیں کیا ہے، ضرور کوئی اور بات ہے ورنہ وہ اپنی جان کیوں لیتا۔ تینوں نے ایک دوسرے کو اشارہ کیا اور اٹھ کے باہر نکل آئے۔ یہ وہی لڑکے تھے جو ملازم کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے۔ باہر نکل کے تینوں قبرستان کی طرف چل دیے کہ دوست کی یاد آئی تو فاتحہ ہی پڑھاتے ہیں ان کی قبر پہ۔ فاتحہ پڑھ کے تینوں واپس مڑے تو ان کی نظر جو نئی قبر بنی تھی اس طرف کو گئی۔ وہاں جیسے کوئی قبر کے ساتھ بیٹھا ہو۔ ایک دم تینوں کو وہ چھیڑ چھاڑ والی بات یاد آئی اور ایک دوسرے کو دیکھ کر تینوں نے فیصلہ کیا کہ جو کوئی بھی ہو آج نہیں جانے دیں گے۔ ہاتھوں میں پتھر اٹھا کے آہستہ سے قبرستان کی طرف گئے۔ قریب پہنچ کے ایک نے آواز دی، کون ہے؟ سایہ ایک دم اٹھ کے مڑا اور تینوں یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہ کوئی عورت ہے جس نے برقع پہنا ہوا ہے اور اس کے ہاتھ میں چھری بھی ہے۔ اب تینوں کو تشویش ہوئی اور انہیں پوری کہانی ایک ہی لمحے میں سمجھ آ گئی کہ ملازم کو بھی اسی نے مارا تھا۔ چھری سے یہ عورت دیکھ کر کہ 3 لوگ ہیں، گھبرا کے ایک طرف سے نکلنے لگے، ساتھ ہی ایک لڑکے پہ حملہ بھی کر دیا اسی چھری سے، لیکن تینوں لڑکوں نے ایک ساتھ پتھر مارے۔ پتھر لگتے ہی عورت چیختی ہوئی ایک جانب کو بھاگی۔ چھرا ان کے ہاتھ سے چھوٹ کے زمین پہ گر گیا۔ ایک نے وہ چھری اٹھائی، تینوں اس کے پیچھے بھاگے۔
औरत घबराहट में गांव की तरफ भागी। गांव में भाग दौड़ से बैठक में बैठे लोग बाहर आए कि क्या हुआ, कौन चीखें मार रहा है। क्या देखते हैं एक औरत भागी भागी आ रही है और 3 लोग उसके पीछे हैं। करीब पहुंच के जिसके हाथ में छुरी थी, औरत पे छुरियों के वार कर दिए और औरत वहीं गिर के तड़प के मरने लगी। कुछ लोगों ने तीनों लड़कों को पकड़ लिया कि कौन है और औरत को क्यों मारा। तीनों लड़कों ने पूरी बात बताई कि हमने इस औरत को कब्र से मिट्टी हटाते देखा तो ये भागी और आखिर में पकड़ के मार दिया। थोड़ी देर में पूरे गांव में खबर फैल गई। गांव के बच्चे, बूढ़े, हत्ता कि औरतें तक लाश के गीत जमा थी कि जैसे कोई और ही मखलूक हो। गांव के लोग गुस्से में थे कि ये हमारे प्यारों के जिस्मों से गोश्त काट के खाते थे, हम लोग इसे कब्रिस्तान में दफनाने नहीं देंगे। फिर सबके सलाह मशवरे से दूर वीराने में लाश फेंक आई। फिर काफ़ी अरसे तक किसी मैयत के दफन के बाद भी कई दिन तक कब्रिस्तान का चक्कर ज़रूर लगाते रहे। तो दोस्तों, यहाँ कहानी ख़त्म होती है। उम्मीद है कि आपको हमारी ये दिलचस्प और पुरतजस्सुस कहानी बहुत ही पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली कहानी के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।